अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बेटे उर्दू का हम लोगों ने सबक नंबर 16 शुरू किया हुआ है और सिला मिल गया। इसके हम लोगों ने तलफ़्फ़ुज़ जो है वो सीखे थे कल के लेक्चर में, और आज हम जो है इस पेज की रीडिंग करेंगे। सबक का नाम है और सिला मिल गया। सिला बेटे हमें जो है हमारी किसी अच्छाई का या किसी नेकी का बदला मिलता है, ठीक है, इनाम के तौर पे। तो इस पेज पे जो आप ये पिक्चर देख रहे हैं, एक पौधा बना हुआ है और एक चिड़िया है। तो देखते हैं जी किसको जो है किस नेकी का सिला मिलता है। सबक का आगाज़ करते हैं, हम लेसन स्टार्ट करते हैं। ये ज़रा तलफ़्फ़ुज़ हम रिपीट कर लेते हैं कल जो हमने किए थे। पहला लफ्ज़ है मूसलाधार, तख्ती, अफसरदा, ज़रख़ेज़, फ़िक्रमंद, नस्ब और सिला। चलें इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। शाम का वक्त था। तेज़ बारिश में एक नन्ही सी चिड़िया जान बचाने के लिए जैसे ही गेंदे के फूल पर बैठी, वो चिल्लाया, अरे अरे क्या करती हो, हटो नहीं तो मैं गिरा। नन्ही चिड़िया जल्दी से उड़कर ज़मीन पर बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी। मूसलाधार बारिश हो रही थी। इस बाग में सवाए चंद फूलों और नन्हे मुन्ने पौधों के पनाह लेने के लिए कोई जगह ना थी, और इनमें से कोई भी मदद के लिए आमादा ना था। नन्हे पौधे ने जो चिड़िया को यूं रोते हुए देखा तो उसे उस पर रहम आ गया। वो बोला, नन्ही चिड़िया उदास मत हो, आओ मेरे पास आकर बैठ जाओ। मैं तुम्हें अपनी टहनी पर नहीं बिठा सकता, अभी तो मैं बहुत छोटा और नाजुक सा हूँ। चिड़िया जल्दी से फुदक कर उसके पास आकर बैठ गई। उसे उदास देखकर पौधा बोला, नन्ही चिड़िया तुम अफसरदा क्यों हो? ये सुनकर चिड़िया कहने लगी, रात हो गई है, मेरे साथी न जाने कहाँ हैं, और मैं इतनी तेज़ बारिश में वापस घर भी नहीं जा सकती। नन्हा पौधा बोला, तो क्या हुआ, तुम आज रात यहीं गुजार लो और सोने की कोशिश करो। चिड़िया ने कहा, मुझे टहनी पर बैठकर नींद आती है। मैं टहनी पर बैठकर अपने परों को फैलाकर अपना मुंह उसमें छुपा कर सोती हूँ। पौधा बोला, अभी तो मैं छोटा हूँ, मैं जब बड़ा हो जाऊँगा तो मेरी बहुत सी शाखें होंगी, उन पर फूल खिलेंगे और फूलों से फल पैदा होंगे। लोग फल खाएंगे, तुम भी आना, फल खाना और मज़े से फिर मेरी टहनियों पर बैठना। ठीक है, आज हम लोगों ने इसकी इतनी रीडिंग करनी है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट पेज नंबर जो है 116 है। आप लोगों ने अपनी बुक से ये पेज नंबर खुद ही देख लेना है। सबक नंबर 16 है और उसका सवाल नंबर 6 है। नेक्स्ट हम करेंगे लफ्ज़ों का खेल। ये तस्वीर बनी हुई है। सवाल है, तस्वीर के मुताबिक डिब्बों में दुरुस्त हरूफ लिखकर अल्फाज बनाएं और जुमले मुकम्मल करें। तो आप ये देख सकते हैं, ये तस्वीर, ये क्या बना हुआ है, चील, और ये नीचे क्या है, झील। तो इसके जो हरूफ हैं उसको हम लोग इस तरह से इन डिब्बों में लिखेंगे। पहला था ये झील, तो हम इसको यहाँ पे लिख लेंगे जीम और दो चश्मी है, ठीक है, फिर छोटी है और लाम, और इसी तरह से ये चील थी तो चे, ये और लाम। तो झील और चील लिखने से ये हमारे जुमले मुकम्मल होंगे। हमने झील की सैर की, आसमान पर चील उड़ रही थी। नेक्स्ट देखते हैं, ये तस्वीर में बना हुआ है एक हाथी, और ये इस बुज़ुर्ग के पास है लाठी जिसकी मदद से वो चल रहा है। तो हाथी में पहले ये हे आएगा गोल वाला, ठीक है, उसके बाद अलिफ, फिर थे और फिर छोटी है। इसी तरह से लाठी में लाम, अलिफ, ठे और
چھوٹی ہے۔ بچوں نے ہاتھی کی سواری کی اور بوڑھے شخص کے ہاتھ میں لاٹھی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ تصویر میں بنا ہوا ہے ایک طوطا اور ایک پودا۔ توئیں واؤ توئیں الف طوطا اور پے واؤ دال الف پودا۔ پنجرے میں طوطا ہے، سارا نے گملے میں پودا لگایا۔ نیکسٹ ہے کار اور دوسرا ہے جی ہار۔ کاف الف اور رے کار، ہے الف اور رے ہار۔ تو یہ جملے دیکھتے ہیں۔ میرے ابو کے پاس ایک کار ہے اور رانی کے گلے میں سونے کا ہار ہے۔ اس کو آپ لوگوں نے بیٹا اپنی بک پہ اس طرح سے سالو کر لینا ہے اور اس کو یاد بھی کرنا ہے۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 7 ہے، دیے ہوئے سادہ جملوں کو فعل ماضی اور فعل حال میں تبدیل کریں۔ تو فعل ماضی اور فعل حال کے بارے میں ہم لوگ پہلے پڑھ چکے ہیں۔ فعل ماضی کیا ہوتا ہے؟ گزرا ہوا وقت، اور فعل حال کیا ہوتا ہے؟ موجودہ وقت جو کام ابھی ہو رہا ہو۔ ٹھیک ہے، جیسے ابھی ہم اردو کا سبق پڑھ رہے ہیں تو یہ کیا ہے؟ یہ کون سا جملہ ہے؟ فعل حال کا۔ ٹھیک ہے، اور کل اتوار تھا تو یہ جملہ کیا ہے؟ فعل ماضی کا، یعنی کہ اتوار گزر چکا ہے، کل کا دن گزر چکا ہے تو یہ فعل ماضی ہے۔ اور فعل حال جو ہے، جو موجودہ وقت ہے جو ابھی ہم کر رہے ہیں، وہ فعل حال ہوتا ہے۔ تو پہلا جملہ ہم دیکھتے ہیں، سادہ جملہ انہوں نے لکھا ہوا ہے، موسم بہار میں پھول کھلیں گے اور بلی دودھ پیتی ہے۔ موسم بہار میں پھول کھلیں گے کیا ہے؟ فعل مستقبل کا ہے، اور بلی دودھ پیتی ہے یہ کیا ہے؟ فعل حال کا۔ ٹھیک ہے، اب ہم فعل ماضی میں تبدیل کرنا ہے، تو فعل ماضی میں تبدیل کر کے کیا لکھیں گے؟ موسم بہار میں پھول کھلے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا فعل ماضی۔ اسی طرح بلی دودھ پیتی ہے تو بلی نے دودھ پیا، یہ اس کا فعل ماضی بن جائے گا۔ سادہ جملہ ہے، مالی نے پودوں کو پانی دیا۔ ٹھیک ہے، اب اس کو ہم نے فعل حال میں بدلنا ہے، تو فعل حال میں کیسے بدلیں گے؟ یعنی کہ ابھی جو کام ہو رہا ہے وہ ہوتا ہے نا فعل حال، تو مالی پودوں کو پانی دے رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ فعل حال ہے۔ احمد نے کتاب خریدی، یہ فعل ماضی کا جملہ ہے، اس کو ہم نے فعل حال میں بدلنا ہے، تو احمد کتاب خرید رہا ہے، یہ اس کا فعل حال بن جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے اس کو دونوں سوالوں کو اپنی بک پہ جو ہے یہ سالو کر لینا ہے۔ آپ نے ادھر خود لکھنا ہے، ٹھیک ہے، اپنی بک پہ اس کو ہم لکھتے ہیں، جملہ موسم بہار میں پھول کھلیں گے، تو اس کو جب ہم فعل ماضی میں بدلیں گے تو کیا لکھیں گے؟ موسم بہار میں پھول کھلے۔ ٹھیک ہے جی، اور بلی دودھ پیتی ہے تو بلی نے دودھ پی۔ چلیں، مالی نے پودوں کو پانی دیا، اس کو جب ہم فعل حال میں بدلیں گے تو کیا لکھیں گے؟ مالی پودوں کو پانی دے رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور احمد نے کتاب خریدی تو احمد کتاب خرید رہا ہے۔ چلیں جی، یہ دونوں آپ نے سوال نمبر 6 بھی اور سوال نمبر 7 بھی اپنی بک پہ حل کرنے ہیں، اور ساتھ میں جو ہم نے پیج نمبر میری بک کا ہے 113، آپ نے اپنی بک کے اکارڈنگ اس کو دیکھ لینا ہے۔ سبق نمبر 16 کا پہلا صفحہ جو ہے ہم نے اس کی ریڈنگ کی ہے۔ یہ آج کا کام ہے آپ لوگوں کا۔